आज के पाठ में कुछ अल्फाज के हरूफ दे रहा हूँ जिन्हें आपको जोड़कर अल्फाज बनाने हैं। मीम छोटी ये रे, मीर, मीर। अब इन्हें कैसे जोड़ा जाएगा आपस में, ये आपको लिखना है। नून छोटी ये मीम, नीम, नीम, नीम। नीम माने आधा। बे अलिफ जे बाज, बाज माने खुला। अलिफ नून गुन्ना आ, ख वाव नून गुन्ना खों, आँखों, आँखों। मीम जेर बड़ी ए, में नून गुन्ना में, में। सीन अलिफ सा, रे छुटी ए री, सारी। मीम सीन मस, ते छुटी ए ती, मस्ती। शीन ज़बर श, रे अलिफ रा, बा शराब, शराब। काफ छोटी ए की, काफ छोटी ए की। सीन छोटी ए सी, सीन छोटी ए सी। हे ज़बर बड़ी ये है, हे ज़बर बड़ी ये है। अब देखिए इन हुरूफ को जोड़ा कैसे गया है। मीम छोटी ये रे, मीर, मीर। मीम छोटी ये रे, मीर। अलिफ ज़ेर नून, अलिफ पेश नून उन। ये दोनों हरूफ अलग अलग ही लिखे गए हैं क्योंकि मिलाए नहीं जा सकते, क्योंकि अलिफ के बाद नून कोई भी हर्फ उससे मिलाया नहीं जाता, इसलिए अलग अलग ही लिखे गए हैं। उन। नीम, न्यू, नून छोटी ये मीम, नीम। नून छोटी ये नी और माँ नीम। बाज, बे अलिफ जे बाज, बाज। अलिफ मदा नून गुन्ना आ, काफ है वाव नून गुन्ना, आँखों, आँखों। अलिफ मदा नून गुन्ना आ, ख पेश वाव खो नून गुन्ना खों, आँखों। मीम जेर बड़ी ए में, नून गुन्ना में, में। मीम ये नून गुन्ना। सारी, सीन अलिफ सा, रे छोटी ये री, सारी, सारी। मीम ज़बर सीन मस, ते छोटी ये ती, मस्ती। मीम सीन ते छोटी ये। शराब, शीन ज़बर श, रे अलिफ रा शरा, ब शराब। शीन रे अलिफ बे। की, काफ छोटी है की। सी, सीन छोटी है सी, सी।
ہے زبر بڑی اے ہے بڑی اے ہے. اب یہ الفاظ جس شعر کے تھے وہ شعر ہم پڑھیں گے. میر ان نیم باز آنکھوں میں ساری مستی شراب کی سی ہے. ابھی میر پر جو ایک نشان دیکھ رہے ہیں آپ، اس نشان کا مطلب یہ ہے کہ یہ جس لفظ پر ہے وہ شاعر کا نام ہے. اب میر پر ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ شاعر کا نام ہے. یہ میر تقی میر کا شعر ہے. میر ان نیم باز آنکھوں میں ساری مستی شراب کی سی ہے. نیم مانے آدھی، باز مانے کھلی، تو نیم باز آنکھوں یعنی ادھ کھلی آنکھوں. میر ان نیم باز آنکھوں میں، میر ان ادھ کھلی آنکھوں میں ساری مستی شراب کی سی ہے. میر ان نیم باز آنکھوں میں ساری مستی شراب کی سی ہے. میر ان نیم باز آنکھوں میں ساری مستی شراب کی سی ہے. میر ان نیم باز آنکھوں میں ساری مستی شراب کی سی ہے.